बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। इमरान खान साहब की बतौर चांसलर होने वाली जो नामजदगी है उसको रुकवाने के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने क्या किया है, मैं इस सिलसिले में आपके सामने कुछ तफसीलात रखूँगा। आप अंदाज़ा करें कि मुस्लिम लीग नून की जो शिकस्त है या फिर ज़वाल है उसका आलम क्या हो चुका है कि एक बंदा जो कि इस वक्त जेल में है उसका मुकाबला नहीं कर सकते। अगर मुकाबला नहीं कर सकते तो फिर जब तक वो जेल से बाहर नहीं आता तो इतने ऊंचे हथकंडों पर उतरना भी, क्योंकि आपके पास जो इस वक्त वसाइल हैं, आपके पास इस वक्त जो रसाई है वो इमरान खान साहब के पास नहीं है, तो कम से कम रुक जाएं। अगर रुक नहीं जाते तो आपकी बदनामी, रुसवाई और जग हंसाई हो रही है, और ये मुस्लिम लीग नून के साथ पहली मर्तबा नहीं हुआ। इस सिलसिले में क्या तफसीलात हैं मैं आपके सामने रखता हूं, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त और वो ये कि चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। अच्छा, आप देखें कि इमरान खान साहब को अडियाला जेल में हो चुका है कोई 1 साल के करीब का अरसा, लेकिन 1 साल उनको वैसे कैद हुए हो चुका है। 5 अगस्त को इमरान खान साहब अरेस्ट हुए थे, और उसके बाद आप देखें कि आज जब मैं बात आपसे कर रहा हूँ तो 24 अगस्त है। 24 अगस्त में भी आप कुछ तारीख़ें हैं जिनको निकाल सकते हैं, लेकिन इमरान खान साहब यानी अब 1 साल से ज़ायद अरसा जेल में गुजारने के बाद इस वक्त भी हुकूमत की गले की हड्डी बन चुके हैं। न उसको उगला जा सकता है, न उसको निगला जा सकता है। अब क्योंकि इमरान खान साहब आलमी सतह पर बड़े मकबूल हैं, और ज़ाहिर है जब वो कोई भी चीज़ करते हैं, मिसाल के तौर पर AI स्पीच उनकी आई थी तो भी इंटरनेशनल मीडिया ने हेडलाइंस लगाई थी। इमरान खान साहब के ज़मान पार्क में जब ऑपरेशन हुआ था तो भी हमने देखा कि इंटरनेशनल मीडिया की जो सुर्खियाँ थीं वो हुकूमत की नाक में दम किए हुए थी। और उसके अलावा खान साहब की जब मुलाकात होती है और उसके अलावा कोई वो इंकिशाफात करते हैं तो वो भी हम देखते हैं कि इंटरनेशनल मीडिया में छप जाते हैं, और इससे हुकूमत को बड़ा प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्यों है? क्योंकि आप उसका मुकाबला नहीं कर सकते ग्राउंड पर। यानी खान साहब के जलसे हों, खान साहब की कोई आप देखें स्पीच हो, खान साहब की सोशल मीडिया प्रेजेंस हो, इवन वोट के मैदान में भी आप इमरान खान का मुकाबला नहीं कर पाए। और उसके बाद हमने ये देखा कि राना सनाउल्लाह ने बाकायदा ये बयान दिया कि मोहसिन नकवी हुकूमत की इंश्योरेंस है, मोहसिन नकवी हुकूमत की इंश्योरेंस है। अब खान साहब चूँकि हो रहे थे बल्कि क्या अब होंगे भी। अगर इमरान खान साहब कामयाब हो जाते हैं तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर बन जाएंगे इमरान खान। अगर चांसलर बन जाते हैं तो आप अंदाज़ा करें कि एक बंदा जो कि जेल में, और इस बात के चांसेस हैं कि इमरान खान साहब बन पाएँ ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर। और इसको रुकवाने के लिए अब नून लीग आ गई है मैदान में। नून लीग जिसको कोई जानता नहीं है। अच्छा, ये जो हुकूमती जमातें, इनकी वजह पहचान, मैं वजह शोहरत नहीं कहूँगा, वजह पहचान यही है कि ये इमरान खान के मुखालिफिन हैं। इमरान खान के मुखालिफिन, आप देखें वो बंदा अपने मुखालिफिन की पहचान बन गया है। अब एक ख़त लिखा गया है मुस्लिम लीग नून जापान के सदर मलिक नूर आवान साहब की जानिब से, और उन्होंने जापान में मुकीम बरतानवी सफ़ीर, क्योंकि ये यूनिवर्सिटी बरतानिया में, बरतानवी सफ़ीर जूलिया लॉन्ग बॉटम और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की असिस्टेंट टू चांसलर मिसिस अनल क्राफ्ट के नाम एक ख़त तहरीर किया है। उन्होंने ख़त में लिखा है कि वो मुस्लिम लीग नून जापान के सदर होने के साथ साथ जापान में पाकिस्तानी कम्युनिटी के नुमाइंदे के तहत इमरान खान की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के इंतखाबात में बतौर उम्मीदवार नामजदगी के ख़िलाफ़ एतराज़ उठाना चाहते हैं। ऐसा मजाक बनाए इन्होंने जो कुछ लिखा है मैं आपके सामने रखता हूँ। मलिक नूर आवान ने ख़त में एतराज़ उठाते हुए लिखा है कि इमरान खान इस बैनुल अक़वामी मोतबर तालीमी इदारे के चांसलर के लिए इंतहाई नामुनासिब शख्सियत हैं। और उसके बाद वो लिखते हैं, इस वक्त पाकिस्तान में उनके ख़िलाफ़ 150 से ज़ायद केसेस अदालतों में ज़ेर समाअत हैं, जबकि कई केसेस में उन्हें सज़ा भी सुनाई जा चुकी है। अब आप मुझे बताएं कि इमरान खान साहब जिन केसेस में, और ये इंतखाबात से पहले की बात है, एक हफ्ते में और एक हफ्ते से भी कम अगर मिलाए ना
تو یہ ایک ہفتہ میں آپ کو زیادہ کر کے بتا رہا ہوں، 5 دنوں میں 3 کیسز میں عمران خان کو سزا ہوئی تھی اور کوئی 30 سال سے تجاوز کر گئی تھی یہ سزائیں جو ہیں خان صاحب کے اوپر جو تھیں۔ اور اس کے بعد 150 سے زائد یہ بتا رہے ہیں جو کیسز ہیں، اور یہ کیسز بنائے بھی کیسے گئے ہیں یہ بھی سب کو اندازہ ہے۔ خان صاحب ایک بار بھی باہر نہیں آئے، ایون ان کو پیشی تک، یہ صرف اس لیے کیونکہ ان کو لگتا ہے، جو اس وقت سسٹم کو کنٹرول کیے ہوئے ہیں ان کو لگتا ہے کہ خان صاحب کی ایک جھلک پر لوگ فدا ہو جائیں گے۔ اور دیکھیں یہ ان کی اپنی ایک آبزرویشن ہے، ٹھیک ہو سکتی ہے، غلط ہو سکتی ہے، ایسا ہو سکتا ہے، نہیں ہو سکتا، یہ ظاہر ہے اب جب وہ مرحلہ آئے گا تب دیکھا جائے گا۔ لیکن اس میں تو کوئی قباحت نہیں ہے نا کہ عمران خان صاحب جب بھی کوئی چیز، جب بھی کوئی ان کی ایک نیا بیان آئے، عمران خان صاحب کوئی نیا انکشاف کریں، عمران خان صاحب اپنی جو اپنے عوام ہیں اس کو کال دیں تو وہ بڑی ہی مشہور ہوتی ہے اور اس کے بعد لوگ اس کو فالو کرتے ہیں۔ عمران خان کیسے سیاستدان ہیں اس سے اختلاف کیا جا سکتا ہے، عمران خان نے کیسی حکومت چلائی، میں بھی کہتا ہوں عمران خان اس سے بہت بہتر حکومت چلا سکتے تھے۔ بہت بری حکومت عمران خان کی، یعنی ایسی حکومت تھی جو ان کے وعدوں کے مطابق اگر انہیں تولا جائے، ناپا جائے، پرکھا جائے، کیلکولیٹ کیا جائے تو بہت بری حکومت تھی عمران خان کی۔ لیکن اس کے باوجود بھی آج کی حکومت سے کون مطمئن ہے؟ کوئی بھی مطمئن نہیں ہوگا۔ بہرحال ملک نور آوان نے مزید لکھا ہے کہ اس کے علاوہ عمران خان کے خلاف غیر قانونی نکاح کا کیس۔ اب آپ شرم کریں، دیکھیں جس انداز سے آپ نے کیس کا بتایا، غیر قانونی نکاح کا کیس، عدالت نے عمران خان کو اس کیس سے بری کر دیا ہے، عدالت نے عمران خان کو اس کیس سے بری کر دیا ہے۔ اور اس کے علاوہ پاکستان میں 9 مئی کو حساس فوجی تنصیبات پر حملوں میں ملوث ہونے کا کیس بھی عمران خان کے خلاف زیر سماعت ہے۔ ابھی تک اس کیس کی جو سنوائی ہے وہ عمران خان کے خلاف نہیں ہو پائی ہے، اور ظاہر ہے اس میں کچھ قانونی پیچیدگیاں بھی ہیں جو کہ اس راہ میں رکاوٹ ہیں، کیونکہ ایسے نہیں ہو سکتا کہ ایک بندہ جو کہ سول ہو اس کا فوجی عدالت میں ٹرائل ہو، یہ بھی ایک رکاوٹ ہے ممکنہ۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایسے شخص کو اتنی معتبر یونیورسٹی میں بطور چانسلر کے انتخابات میں نامزد کرنا بھی ادارے کے وقار کے خلاف ہے۔ تو دیکھیں انہوں نے کر دیا، یہاں آپ یونیورسٹی کی بات کر رہے ہیں کہ ایک ایسی یونیورسٹی کہ جس کے وقار کے خلاف ہے عمران خان کو نامزد کرنا۔ تو اس ملک پر ایک ایسا بندہ بھی ہے جو کہ قابض ہے، جس کا نام شہباز شریف ہے، جن کے حوالے سے بہت خبریں آئیں کہ وہ صاحب کیسے جاتے ہیں، ملنے کیسے جاتے ہیں، اور اب دیکھیں کہ کیا کہتے ہیں، یک جان دو قالب ہمیشہ کہتے ہیں، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ میں تو اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہوں۔ تو اس کے بارے میں بھی کچھ فرما دیجئے۔ ایک بندہ جو ملک پر قابض ہے تو اس پر کوئی سوال نہیں اٹھا رہا، ایک بندہ جو کہ اس وقت جیل میں ہونے کے باوجود جس کی مقبولیت ہے، اور مقبولیت کو چھوڑ دیجئے، لوگوں نے ووٹ ڈالا ہے نا، تو اس کو اس کا اقتدار، اس کو اس کا جو ڈیو کریڈٹ ہے وہ تو ملنا چاہیے نا کم از کم، یہ بھی نہیں ہو رہا۔ بہرحال اس کے علاوہ خط میں انہوں نے مزید لکھا ہے کہ وہ اس خط کے ذریعے یونیورسٹی کے اس فیصلے پر اپنا احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہیں۔ امید ہے کہ یونیورسٹی انتظامیہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کر کے عمران خان کو چانسلر کے الیکشن کے لیے نااہل قرار دے گی، یہ ان کی اپنی سوچ ہے۔ اور ویسے پاکستان تحریک انصاف والوں نے بھی ایک کیا تھا نا کہ جب جج دلاور نے جو فیصلہ سنایا تھا خان صاحب کے خلاف، اور اس کے بعد وہ چلے گئے تھے یو کے غالباً، تو اس کے بعد ہوا کچھ یوں تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سپورٹرز تھے انہوں نے کافی ای میلز کی اس یونیورسٹی انتظامیہ کے خلاف۔ تو انہوں نے کہا کہ بھائی یونیورسٹی آف خل غالباً نام تھا، تو اس کے باوجود جج دلاور نے وہ ورکشاپ یا وہ سیمینار تھا وہ اٹینڈ کیا تھا باقاعدہ طور پر۔ تو ابھی یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک بندے کی جو نامزدگی ہے، یہ پاکستان نہیں ہے، یہاں آپ رکوا سکتے تھے، یہاں آپ نے ان کو انتخابات میں حصہ نہیں لینے دیا، تو وہاں تو یہ ہو سکتا تھا، لیکن یہاں یعنی پاکستان میں تو یہ ہو سکتا تھا، لیکن جو آکسفورڈ یونیورسٹی ہے اس میں یہ نہیں چلے گا۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔